हामिदम व मुसल्लियन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। अन अबी सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु अन्न नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाबि अहलिल जन्नह रवाहु तिर्मिज़ी। सुनन तिर्मिज़ी में है हदीस नंबर 3768। अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अहले जन्नत के जवानों के सरदार हसन और हुसैन हैं। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 3767 तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है। और इसके रावी उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि एक रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लेकर गए और जब मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ए अल्लाह के नबी, आप ये क्या चीज छुपा रहे हैं कपड़े के पीछे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कपड़ा हटाया तो दोनों कूल्हों के ऊपर जो है हसन और हुसैन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अल्लाह, ये मेरे बेटे हैं, ए अल्लाह ये मेरे बेटे हैं और ये मेरी बेटी के बेटे हैं। ए अल्लाह, मैं इनसे मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और इनसे मोहब्बत करने वालों से भी मोहब्बत फरमा। तो मेरे प्यारे भाइयों और राजिश साथियों की अहले बैत से मोहब्बत रखना ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से सादिर हदीस है। तो अहले बैत से मोहब्बत रखना हम लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात के बारे में ताकीद फरमाई। दूसरी हदीस है मुत्तफक अलैह का हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस, हदीस नंबर 3767, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 2449 और मिसवर बिन मखरमा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जो शख्स मेरी बेटी से दुश्मनी रखे समझ लो उसने मुझसे दुश्मनी रखी, और जो चीज मेरी बेटी को कलक में मुब्तला कर देती है वही चीज मुझे कलक में मुब्तला कर। तिर्मिज़ी शरीफ का हदीस है, हदीस नंबर 3736 और इसके रावी हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुझसे नबी जो उम्मी थे उन्होंने फरमाया, ए अली, तुमको दोस्त ना बनाएगा मगर वही जो मोमिन होगा, तुमको दोस्त ना बनाएगा मगर वही जो मोमिन होगा, और तुमसे बुग़्ज़ ना रखेगा मगर वही जो मुनाफिक हो। सिलसिलातुल अहादीस सहीह हदीस 3467। इसके रावी अब्दुल्लाह बिन नजी हैं। अब्दुल्लाह बिन नजी के वालिद एक मर्तबा हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ जा रहे थे। उनके जिम्मे हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के वजू की खिदमत थी। जब वो सिफ़ीन की तरफ जाते हुए नैनवा के करीब पहुंचे तो हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने पुकार कर फरमाया, ए अबू अब्दुल्ला, फरात के किनारे रुक जाओ, ए अबू अब्दुल्ला, फरात के किनारे रुक जाओ। मैंने पूछा खैरियत तो है? मैंने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, अब्दुल्ला फरमा रहे कि खैरियत तो है? तो फरमाया, एक दिन मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, एक दिन मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, क्या आपको किसी ने तकलीफ पहुंचाई है? क्या आपको किसी ने गुस्सा दिलाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, मेरे पास अभी जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम उठकर गए हैं, मेरे पास अभी जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहां से उठकर गए हैं और उन्होंने फरमाया कि हुसैन को, तुम्हारे नवासे हुसैन को दरियाए फरात के किनारे शहीद कर दिया जाएगा, तुम्हारे नवासे हुसैन को दरियाए फरात के किनारे शहीद कर दिया जाएगा। और फिर उन्होंने मुझसे कहा, अगर आप चाहें, यानी जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ए मेरे महबूब, अगर आप चाहें तो मैं आपको उस मिट्टी की खुशबू सुंघा सकता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हां। तो जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मुट्ठी भर मिट्टी, जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मुट्ठी भर मिट्टी लाए, जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मुट्ठी भर मिट्टी लाए और मुझे दे दी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, उस वक्त से मुझे अपनी आंसुओं पर काबू नहीं है। कि यानी हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु का गम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जान रहे हैं कि मेरा नवासा करबला के मैदान में शहीद होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ हो रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से आंसू जारी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतहाई दर्द है। सिलसिलातुल अहादीस सहीहा हदीस नंबर 2508। सय्यदा उम्मुल फज़ल बिन्त हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, ए अल्लाह के नबी, मैंने एक रात को कभी ख्वाब देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क्या है? उन्होंने फरमाया, ए अल्लाह के नबी, कि मुझे ऐसा लगा कि आपके जिस्म का एक टुकड़ा काट कर मेरे गोद में फेंक दिया गया हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने अच्छा ख्वाब देखा है। इसकी ताबीर यह है कि मेरी बेटी फातिमा के वहां एक बच्चा पैदा होगा, मेरी बेटी फातिमा के वहां एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी गोद में होगा। और जो है उम्मुल फजल फरमाती है कि वाकई ऐसा ही हुआ।
حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے ایک بچہ پیدا ہوا اور جو میری گود میں تھا، اور پھر فرماتی ہے کہ میں حسین کو آپ کی گود میں نے رکھ دیا، میں آئی اور میں نے حسین رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں رکھ دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف میں متوجہ ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی کیا ہوا ہے، یہ اللہ کے نبی کیا ہوا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ابھی اٹھ کر گئے، میرے پاس جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے، انہوں نے کہا کہ میری امت، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت میرے اس بیٹے حسین کو قتل کر دے گی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس علاقے کی مٹی بھی لائے۔ سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ حدیث نمبر 3550، ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا اور ام سلمہ رضی اللہ عنہا بیان کرتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان میں سے کسی ایک سے ارشاد فرمایا کہ آج گھر میں میرے پاس ایسا فرشتہ آیا تھا، آج گھر میں میرے پاس ایک ایسا فرشتہ آیا تھا جو پہلے کبھی نہیں آیا، اس نے مجھ سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، اس نے مجھ سے کہا آپ کا یہ حسین بیٹا قتل کر دیا جائے، آپ کا یہ بیٹا حسین قتل کر دیا جائے گا، اگر آپ چاہتے ہیں، یعنی جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں ان کے مقتل کی مٹی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں ان کے مقتل کی مٹی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ پھر اس نے سرخ مٹی نکال کر مجھے دکھائی۔ پھر بخاری شریف کی حدیث نمبر 447، مسلم شریف کی حدیث ہے حدیث نمبر 2915، اور ترمذی میں بھی ہے 3800۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ افسوس کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، یہ ان کو جنت کی طرف بلا رہے ہوں گے، یعنی عمار رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ ان کو جنت کی طرف بلا رہے ہوں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف بلا رہے ہوں گے۔ اور یہ سن کر عمار رضی اللہ عنہ کہنے لگے میں فتنوں سے رحمان کی پناہ چاہتا ہوں، میں فتنوں سے رحمان کی پناہ چاہتا ہوں۔ مشکاۃ شریف کی حدیث ہے حدیث نمبر 6181۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک رات نصف النہار کے وقت خواب دیکھا، نصف النہار کے وقت خواب دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال پرا گندہ ہیں اور جسم اطہر غبار آلود ہے، آپ کے ہاتھ میں خون کی بوتل ہے۔ میں نے عرض کیا میرے والدین آپ پر قربان ہوں، میرے والدین آپ پر قربان ہوں، یہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ حسین اور ان کے ساتھیوں کا خون ہے، یہ حسین اور ان کے ساتھیوں کا خون ہے، میں آج صبح سے اسے اکٹھا کر رہا ہوں، میں آج صبح سے اسے اکٹھا کر رہا ہوں۔ میں نے اس وقت کو یاد رکھا، میں نے اس وقت کو یاد رکھا، اور بعد میں مجھے معلوم ہوا اسی وقت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا، اسی وقت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا۔ ترمذی شریف کی حدیث حدیث نمبر 3712، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی لشکر کا امیر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا، ایک لشکر روانہ فرمایا، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک باندی کو لے لی۔ بعض لوگ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فیصلے پر مطمئن نہیں ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اے اللہ کے نبی دیکھیے علی نے کیا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا۔ پھر دوسرا آیا، فرمایا اللہ کے نبی دیکھیے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کیا کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا۔ چوتھا آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا، غضب ان کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا۔ ان مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا چاہتے ہو تم علی سے، کیا چاہتے ہو تم علی سے، کیا چاہتے ہو تم علی سے؟ علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں، اور میرے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ ہر مومن کے دوست ہیں، میرے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ ہر مومن کے دوست ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت کے بارے میں تو محبت کا درس دے رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت سے محبت کرنے کی ترغیب دے رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی اتنی فضیلتیں، اہل بیت کی اتنی فضیلتیں قرآن حدیث سے ثابت ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں راجو ساتھیوں کہ اہل بیت سے محبت کرو، صحابہ کرام سے محبت کرو، اہل بیت کے نقش قدم پر چلو۔